बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 11वीं जमात के लिए लेक्चर सवालात हैं पहले लेसन के। जो हमने कुछ सवालात इस लेसन में किए थे पिछले 2 महीने में, तो कुछ रह गए थे और अब धीरे धीरे उन की वीडियोस और पीडीएफ साथ में अपलोड की जाएगी। पहला कुछ सवालात के जवाबात हमने कल लिखे थे या कल उस वीडियो उनकी डाली थी। अब पहली बुढ़िया और गर्मी के दरमियान हुई बातचीत का खुलासा हम थोड़ा लिखेंगे कि क्या बातचीत हुई जब वो बुढ़िया घर से निकाल दी जाती है, फिर वो जंगल में रहती है, पेट के वो गर्मी मुलाकात होती है उनकी, तो फिर क्या बातचीत होती है। गर्मी ने आती इसका जवाब, गर्मी ने आती सलाम किया तो बड़ी बी ने कहा बेटी जीते रहो, अभी तुम्हारे बड़े अब्बा तो आकर पूछ गए हैं। गर्मी ने कहा नानी जान वो मेरे बड़े अब्बा नहीं, वो बड़े भाई हैं। गर्मी ने सवाल किया कि नानी जान गर्मी कैसी है। बड़ी बी ने कहा बेटा गर्मी गर्मी का क्या कहना, सुबहान अल्लाह। दिन के वक्त लोग खानों में पड़े होते हैं, पंखे झूलते हैं, बर्फ की कुल्फियां होनी चाहिए, यहाँ पे कुल्फियां खाई जाती हैं, मुख्तलिफ किस्म के फल और मेवे होते हैं। रात के वक्त लोग कोठों पर पलंग बिछाए खस की पंखियां हाथों में लिए खरबूजे तरबूजे खाते हैं। जब गर्मी ने अपनी तारीफें सुनी तो उसने बड़ी बी से कहा नानी जान खुदा तुम्हारा भला करे, तुमने आज मेरी लाज रख दी। तो ये जो बहस होती है या ये जो बातचीत होती है इन दोनों के दरमियान, गर्मी और की सलाम किया और अभी तुम्हारे बड़े अब्बा को पूछ के गर्मी ने कहा नानी जान वो मेरे बड़े अब्बा नहीं, वो बड़े भाई हैं। तो बड़े भाई जो उससे पहले उनसे मुलाकात होती है शायद ये जाड़े से उससे पहले होती है, तो वो कहते हैं बड़े अब्बा नहीं है बड़े भाई हैं। गर्मी ने सवाल किया नानी जान गर्मी कैसी, तो गर्मी फिर अपनी तारीफ सुनना चाहती है कि कैसी है ये, मतलब गर्मी कैसी होती है, आप उसके बारे में बताइए। बड़ी बी ने कहा बेटा गर्मी गर्मी का क्या कहना, गर्मी बहुत अच्छी है, सुबहान अल्लाह। दिन के वक्त लोग खसखानों में पड़े होते हैं तो लोगों को बहुत मुश्किलात का सामना, बर्फ की कुल्फियां खाई जाती हैं, तो पंखे झूलते हैं। मतलब इन्होंने गर्मी की तारीफ उस अंदाज से की कि गर्मी बहुत खुश हो गई, वरना ये कह सकती थी कि गर्मी बहुत खतरनाक होती है, लोग झुलस जाते हैं गर्मी से या कुछ लोग बीमार भी पड़ते हैं। ऐसा इन्होंने नहीं किया, इन्होंने कहा कि गर्मियों में लोग अंदर बैठते हैं, पंखे झूलते हैं, बर्फ की कुल्फियां खाते हैं या मतलब जैसे आइसक्रीम खाते हैं लोग, या बाकी ठंडी ठंडी चीजें खाते हैं, मुख्तलिफ किस्म के फल और मेवे होते हैं, तो उस दौरान मेवे और फल भी होते हैं। तो रात के वक्त लोग कोठों पर पलंग बिछाए खस की पंखियां हाथों में लिए, तो वो एक होता है खस के उसके पंखे होते थे पहले जमाने में, आज तो इलेक्ट्रिक फैन होती है। तो ये उसने तारीफें की कि खरबूजे भी खाते हैं, मजा लेते हैं गर्मियों में। जब गर्मी ने अपनी तारीफें सुनी गर्मी बहुत खुश हुई, उन्होंने कहा सोचा कि इसने बहुत अच्छी तारीफें की, सही बातें की उसके हिसाब से। तो उसने बड़ी बी से कहा नानी जान खुदा तुम्हारा भला करे, तुमने आज मेरी लाज रख दी, तो तुमने आज मेरी लाज रख, फिर ये इनाम भी देती है साथ में। फिर दूसरा सवाल इसका है पहली बुढ़िया और बरसात के दरमियान हुई बातचीत का खुलासा। तो पहली बुढ़िया और बरसात के दरमियान जो बातचीत होती है उसका खुलासा हम, बरसात ने आकर बड़ी बी को सलाम किया और पूछा मैं कैसी हूँ। बड़ी बी ने कहा बरसात तुम्हारा क्या कहना, तुम न हो तो लोग जिएंगे कैसे, तुम्हारी ही वजह से बाग खिलते हैं और तैराकी के मेले लगते हैं, दरिया तालाब और औदी औदी घटाएं तो तुम ही से हैं, तुम्हारी ही वजह से आम उगते हैं, तुम्हारा क्या कहना, सुभान अल्लाह। तो ये दरअसल बरसात जो आती है उस बुढ़िया से अपनी तारीफें सुनने के लिए, अपनी तारीफें इन द सेंस के अपना डेफिनेशन सुनने के लिए, ये यहाँ पे वो तारीफ नहीं जो हम कश्मीरी में बोलते हैं, ये तारीफ यहाँ पे कि
اپنی وہ بھی کہہ سکتے کہ اپنے متعلق سننے کے لیے کچھ چیزیں کہ یہ کیسا کہتی ہے میرے بارے میں، حالانکہ اندر وہ سوچتی ہوگی کہ شاید وہ تعریفیں کرے ان دا سینس کہ وہ میری بڑائی ہی کرے۔ برسات نے آ کر بڑی بی کو سلام کیا اور پوچھا میں کیسی ہوں؟ بڑی بی نے کہا برسات تمہارا کیا کہنا۔ بڑی بی نے اس کی بھی تعریفیں کی، بوڑھی عورت نے، کہ تمہارا کیا کہنا، تم تو بہت، تم نہ ہو تو لوگ جئیں گے کیسے؟ اگر آپ بارش نہیں ہوگی، برسات، تو لوگ کیسے جئیں گے؟ تو باغ تمہاری وجہ سے کھلتے ہیں، تیراکی کے میلے لگتے ہیں، دریا، تالاب اور اودی اودی گٹائیں تم ہی سے ہیں۔ تو دریا، جو تالاب ہیں، جو گٹائیں چلتی ہیں، ہوائیں، سرد ہوائیں، سب یہ تو تمہاری وجہ سے، اگر بارش نہ ہو تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تمہاری وجہ سے آم اگتے ہیں، آم کے جو پیڑ یا آم جو اگتے ہیں ان پیڑوں پہ، وہ تمہاری وجہ، بارش کی وجہ سے ہی۔ صحیح بات ہے، یہ تو انہوں نے جو چیزیں گنائیں وہ صحیح بات، اس سے وابستہ جو چیزیں، تمہارا کیا کہنا، سبحان اللہ۔ تو کہتے ہیں کہ تمہارا کیا کہنا، بہت اچھا، بہت بڑھیا، سبحان اللہ بھی ساتھ میں کہا۔ اب یہ کہہ سکتی تھی کہ برسات، سیلاب آتے ہیں، سردی لگتی ہے یا باقی چیزیں، یا بیمار پڑتے ہیں، لیکن انہوں نے ویسا نہیں کہا، چونکہ یہ میٹھی زبان کی تھی، اس کو پتا تھا کہ میٹھے بول میں جادو ہے، تو انہوں نے اچھی چیزیں گنائی، اس کو ضرورت نہیں تھی کہ وہ غلط چیزیں یہ کہتی یا جو اس سے منفی چیزیں وابستہ ہے اس برسات سے۔ ایک اور سوال، پہلی بڑھیا اور جاڑے کے درمیان ہوئی بات چیت کا خلاصہ۔ پھر جاڑے کے درمیان جو بات چیت ہوتی ہے، پہلی بڑھیا اور جاڑے کے درمیان، جاڑے میاں نے آ کر سلام کیا اور بڑی بی سے پوچھا کہ جاڑا کیسا؟ تو جاڑا آتا ہے اور سلام کرتا ہے اور پوچھتا ہے بڑی بی سے، اس بوڑھی عورت سے، کہ جاڑا کیسا، جاڑے کے متعلق آپ بتائیے۔ سبحان اللہ، جاڑے کا کیا کہنا، یہ پہلی لفظ سبحان اللہ کہتی ہے، اور جاڑے میں دالانوں پر پردے ڈال دیے جاتے ہیں، دالانوں میں مطلب دروازوں پہ یا کھڑکیوں پہ، باقی جہاں پہ یہ ہوتا ہے تو ان میں پردے ڈال دیے جاتے ہیں، انگیٹھیاں سلگائی جاتی ہیں، انگیٹھیاں ہوتی ہیں، یہاں پہ ہم کانگڑی سلگاتے ہیں زیادہ تر، تو باہر وہ انگیٹھیاں یا بخاری جس کو بولتے ہیں ہم، اس میں بھی وہ سلگائی جاتی ہیں، یہاں پر بھی اب بخاری کا سسٹم ہے۔ تو یہ وہ کہتے لوگ لحافوں میں دب کے بیٹھے ہوتے ہیں، لحافوں میں، دن میں تو ویسے لحافوں میں زیادہ نہیں بیٹھتے، ہاں کمبل اوڑھ کے بیٹھتے ہیں بہت سارے سردیوں میں، یا سوتے ہیں، دن میں تو کمبل اوڑھتے ہیں، تو رات میں بھی پھر لحاف اور کمبل بہت ساری چیزیں لینی پڑتی ہیں، کانگڑی بھی ہوتی ہے یہاں پہ خاص کر، تو یہ اس زمانے کی بات ہے۔ بہرحال یہاں پہ ہم انہی چیزوں کی بات کریں گے جو بوڑھی عورت ان سے کہتی ہے، چونکہ ڈیفرنٹ کانٹیکس ہے اس سٹوری کا، تو یہ یہاں کشمیر کی سٹوری نہیں ہے، کہ یہاں کی چیزیں جو وہاں پہ استعمال ہوتی ہیں انہی چیزوں کا ذکر ہے۔ صبح کے وقت چننے والا گرم گرم چنے لاتا ہے، تو چننے والا بھی آتا ہے وہاں، گرم گرم چنے لاتا ہے۔ کابل سے طرح طرح کے میوے آتے ہیں، کابل سے میوے آتے ہیں، بہت پہلے کی کہانی، تو یہاں کابل کا بھی ذکر ہے، شاید اب کابل سے میوے آنا بند ہو گیا ہو، لیکن اس وقت آتے تھے، آتے ہوں گے، میوے آتے ہیں۔ میاں جاڑے نے اپنی تعریفیں سنی، جاڑے نے اپنی جب تعریف، اور بڑی بی سے کہا خدا تم کو زندہ سلامت رکھے، اور بڑی بی کو کہا کہ خدا تم کو سلامت رکھے، تم نے میرا دل خوش کر دیا، یہ لو 1000 اشرفی کی تھیلی، خرچ ہو جائے تو اگلے جاڑے میں مجھ سے آ کر لے جانا، اور اس نے ان کو انعام دیا 1000 اشرفی کا، اور بہت خوش ہوئی، کہا کہ اگلے جاڑے میں آنا، جب ختم ہو جائیں تو پھر میں انعام دوں گی۔ تو یہ 1000 اشرفی پہلے والی جو برسات اور گرمی نے، انہوں نے بھی 1000 اشرفی دی، 3000 اشرفیاں جمع ہو گئی تھی بوڑھی عورت کے پاس۔ اور یہ یہاں پہ یہ ہے کہ اس کی میٹھی زبان کی وجہ سے، میٹھے بول میں جادو جس کو کہتے ہیں، مورل آف دا سٹوری جو ہے اس کہانی کا جو تھیم ہے یا جو اس کے معنی ہیں اس کہانی کے، تو وہ میٹھے بول میں جادو۔ تو یہ بوڑھی عورت، حالانکہ اور ایک عورت جو بوڑھی عورت، وہ اپنی ترش زبان سے، یا جو اس کی زبان جو بہت زبان درازی کرتی ہے، کھٹی زبان جس کو کہتے ہیں، یا بہت تلخ زبان استعمال کرتے ہیں، تو اس وجہ سے اس کو بہت لتاڑنا پڑتا ہے، وہ گھر سے نکال دیا جاتا ہے۔ یہاں پہ یہ میٹھی زبان کی وجہ سے یہ انعام حاصل کرتی ہے۔ جاڑا، گرمی اور برسات دوسری بڑھیا سے کیوں ناراض ہو گئے؟ پھر جاڑا
गर्मी और बरसात दूसरी बुढ़िया से क्यों नाराज हो गए? ये क्यों नाराज हो गए? जवाब, जाड़े, गर्मी और बरसात में से हर एक ने दूसरी बुढ़िया से पूछा वो कैसा है। बुढ़िया ने जवाब में तीनों को खूब बुरा भला कहा, इसलिए वो तीनों इनसे नाराज होकर चले गए। जाड़ा, गर्मी और बरसात में से हर एक ने दूसरी बुढ़िया से पूछा वो कैसा है। तो ये दूसरी बुढ़िया की एक कहानी इसके साथ है। उससे वो भी जंगल में होती है एक पेड़ के नीचे, उससे इसी तरह पहली बुढ़िया की तरह उससे सवाल करते हैं जाड़ा, गर्मी और बरसात, और जवाब में तीनों को बुरा भला कहती है और वो तीनों इनसे नाराज होते हैं, इसको बहुत मारते भी हैं और इनाम भी कुछ मिलता नहीं, जाहिर सी बात है। तो ये फर्क है मीठे बोल में और पहली वाली बुढ़िया और दूसरी बुढ़िया में। शुक्रिया।